अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन? मैं दीपा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी जी नूर मुकद्दम केस की आगाही है आपको, आपकी गवर्नमेंट इसको फॉलो भी कर रही है। काफी हद तक एविडेंस मिल चुके हैं कि आप ऐसे इकदाम यकीनी बनाएंगे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़ात से बचा जा सके। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में चोरी डकैती आम हो चुकी है। अगर कैपिटल की ये सिचुएशन है तो बाकी शहरों के क्या हालात होंगे, आप राय देंगे? मुझे समझ नहीं है क्या। नूर मुकद्दम केस के हवाले से। अच्छा। देखिए ये जो नूर का केस है ये मैं ख़ुद पहले दिन से फॉलो कर रहा हूँ। इसकी एक एक चीज़ का मुझे पता है, सारी मैंने तफसील ली हुई है। हुआ क्या, ये बड़ा एक खौफनाक किस्म का केस है और इसके अंदर जो बड़ी चीज़ें आती हैं कि वहाँ एक पूरा उनका जो स्टाफ काम कर रहा था, चौकीदार था, नौकर थे, वो सब के सामने ये 2 दिन के ऊपर ये सारा ये जो ट्रेजेडी हुई है। तो मैंने इसकी एक एक तफसील ली है। इसमें ये मैं सिर्फ आपको बता दूं कि लोग कहते हैं कि जी वो बड़े मज़बूत ख़ानदान से है जो वो कातिल है और वो शायद बच ना जाए। ये मैं आपको बता दूं कि बचने कोई नहीं लगा इसमें। अगर वो ड्यूल नेशनल भी है और अगर कोई समझ रहा है कि वो अमेरिकन उसकी सिटीज़नशिप है वो बच जाएगा, वो बचने नहीं लगा, ये मैं आपको कह सकता हूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इससे सारे सबको यानी एकदम एक शौक़ मिला है कि वो नूर जो हम जिस तरह हमारी अपनी बेटी उससे हो, हम जब सोचते हैं तो इसका एक ऐसा सदमा सबको मिला है। ये इसका बड़ा इम्पैक्ट किया है। उससे पहले भी मैं आपको बता दूं कि एक और अफ़गान एम्बेसडर की बेटी से कुछ हुआ, वो इंसिडेंट हुआ था कि जी उसको किसी ने मारा है। उसको भी मैं ये बता दूं कि मैंने इस तरह केस को फॉलो किया जिस तरह वो मेरी अपनी बेटी है। अफ़गानिस्तान ये हमारे अपने लोग हैं, हम अफ़गानिस्तान को अपने भाई समझते हैं। तो उसको भी हमने उसी तरह देखा कि एक एक चीज़, और मैं पुलिस को दाद दूंगा, उन्होंने एक एक चीज़ उसकी फ़ॉलो की। यानी जो 3 टैक्सीज चेंज की, उसकी पूरे उन्होंने स्मार्ट सिटी के कैमरा से पूरा उसको फॉलो किया, किधर गए उनको ड्राइवरों को लोकेट किया, उनको इंटरव्यू किया, तो एक एक चीज़ फॉलो की है। तो इस केस के अंदर भी उसके अंदर ही उनके कैमरे लगे हुए थे। एक एक चीज़ इसकी, ये जो नूर का मर्डर केस है, इसको फॉलो कर रहे हैं। ये बहुत ट्रेजेडी है। मैं ये सिर्फ आपको सबको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि कोई भी ताकतवर से भी ताकतवर हो, उसको सज़ा पूरी मिलेगी इस केस की। जी हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन? बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी क्या सवाल है? जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब। खान साहब सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने जिस तरह इन्वायरमेंटल इशू पे काम किया है और ग्रीन ट्रीज पे काम कर रहे हैं ऑलरेडी ना, इसका सर सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमारे लिए नज़र आ रहा है वो इंशाल्लाह हमारी नेक्स्ट जनरेशन को होगा। तो आप फर्स्ट लीडर हैं जो कि इस बारे में सोच रहे हैं ना, तो थैंक यू वेरी मच फॉर इसके लिए ना। सर मेरा सवाल ये है कि आजकल रेजिडेंशियल एरियाज के अंदर कमर्शियल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा हो रही हैं। जिस तरह मैं जिस इलाके से बिलोंग करता हूँ और रावलपिंडी का एरिया है अमरपुरा ना, तो यहाँ पे घर घर में बेसिकली फर्नीचर के कारखाने खुल रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे जो गाड़ियों के वेयर हाउसेज वगैरह खुल रहे हैं ना, जिसकी वजह से हमारे पूरे एरिया में ना रेजिडेंट को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। रेजिडेंशियल एरिया में कमर्शियल एरिया ज़्यादा बन रहे हैं और उससे रेजिडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है। देखिए मैं दोनों चीज़ों का जवाब देता हूँ। पहली चीज़ कि सारे जो पाकिस्तान में लोग ये देख रहे हैं, मैं आज सब आपको अब ताकीद करता हूँ कि हो सके तो आपने कम से कम एक दरख्त ज़रूर लगाना है ये बरसात के अंदर, और सिर्फ लगाना नहीं, फिर उसका ध्यान रखना है, उसकी परवरिश करनी है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारा बदकिस्मती से मुल्क में जिस बेदर्दी से हमने अपने मुल्क में अपने जंगलात तबाह किए हैं, हमने दरख्त काटे हैं, हमने कुछ सोचा नहीं अपने आने वाली नस्लों के लिए। ये शायद ही कोई मुल्क अपने ऊपर, जिसको अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हो, जिस मुल्क को अल्लाह ने यानी जो इस मुल्क को नेमतें दी हैं, शायद मेरे ख्याल में किसी मुल्क को हो कि हमारे पास 12 मौसम हैं, 12 क्लाइमेटिक जोन्स हैं। हम जो ऊपर से जब K2 से जब हम जाते हैं समुंदर तक, तो
ہر جگہ مختلف کلائمیٹس ہیں، اس میں ہم کچھ بھی اگا سکتے ہیں، ہم اپنے جنگلات بہتر کر سکتے تھے، ہم پانی کا بہتر استعمال کر سکتے تھے، ہم اپنے دریاؤں کو ان کا دھیان رکھ سکتے تھے، ہم اپنے شہروں کا، تو ہم نے یہ کچھ نہیں کیا کیونکہ لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کسی کی۔ لوگ آتے ہیں 5 سال کا الیکشن ہوا ہے، اچھا جی میں کیا الیکشن کے اندر میں کوئی اورنج ٹرین دکھا دوں، میں کوئی میٹرو دکھا دوں اور 5 سال میں کمپلیٹ کر کے اس کے اوپر کروڑوں روپیہ خرچ کر کے کہ جی دیکھیں کتنا بڑا کارنامہ کیا۔ یہ کوئی کارنامہ نہیں ہے، آپ پیسے دیں آپ میٹرو لگا دیں، آپ پیسے دیں آپ ٹرین بنا۔ اصل کارنامہ ہے اپنے آنے والی نسلوں کی ابھی سے پرواہ کریں ہم کہ ہمارے یہ جو بچے بڑے ہوں گے تو کیا ان کو پولوشن کس طرح کے شہر ملیں گے، کیا وہاں پانی ٹھیک ہوگا، شہروں میں پانی ملے گا، گندگی کدھر جائے گی، گندگی دریاؤں میں تو نہیں ہم پھینک رہے، ہم اپنا انڈر واٹر جو زمین کے نیچے پانی ہے اس کے اندر تو زہر نہیں ڈال رہے۔ تو یہ جب تک یہ صرف وہ سوچتے ہیں جو آگے کا سوچتے ہیں، جن کی لمبی آگے کہ وہ اپنا نہیں سوچتے، اپنے بچوں کا سوچتے ہیں۔ اس لیے جو ہمارا اس وقت پاکستان میں جو ہم 10 ارب درخت لگا رہے ہیں، یہ ہم اپنے بچوں کے لیے لگا رہے ہیں، اپنی نسلوں کے لیے، اپنے ملک کو، اور یہ اس اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اس کی نعمت کا دھیان رکھتے ہوئے جو نعمت ہے پاکستان۔ تو میں سب کو کہوں گا درخت لگائیں، اس میں شرکت کریں پوری طرح۔ میں یہ 4-5 جگہ پہ یہ کیمپینز لانچ کروں گا انشاءاللہ اس برسات میں۔ دوسری چیز، ہمارے شہروں کے اندر مسئلہ بہت بڑا ہے، ہم نے ماسٹر پلان نہیں بنائے شہروں کے، جو بنے ہوئے تھے ماسٹر پلان وہ بھی سارے تباہ ہو چکے ہیں۔ اسلام آباد میں ذرا آپ اگر دیکھ رہے ہوں تو میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح ہم نے کیونکہ سوچا سمجھا نہیں تو ہوا کیا اس ملک کے ساتھ۔ اسلام آباد ایک واحد پلانڈ سٹی تھی پاکستان کی، جس میں پتہ تھا ہرے علاقے کدھر ہیں، سڑکیں کدھر بنیں گی، گھر کدھر بنیں گے، کمرشل ایریاز کدھر ہیں۔ وہ ماسٹر پلان بنا ہوا تھا، وہ ماسٹر پلان کی اتنا دھجیاں اڑائی گئیں کہ آج آپ یہ دیکھیں کہ 1960 سے 2010 تک جتنی بھی اسلام آباد میں ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، 2010 سے لے کے 2020 تک اتنی ڈیولپمنٹ 10 سالوں میں ہو گئی ہے۔ ہمارے گرین ایریاز چلے گئے ہیں، یہاں سے لے کے مری تک جائیں تو راستے میں ساری کنسٹرکشن شروع ہو گئی ہے۔ کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ پانی کدھر سے آئے گا، کسی نے یہ نہیں دیکھا گندگی کدھر جائے گی، وہ ساری راول لیک میں چلی جاتی ہے یا جو جاتا ہے پنڈی کے لیے۔ تو اب میں نے ہر جگہ آرڈر کیا ہے کہ ہر شہر کے ماسٹر پلان بنیں گے۔ ماسٹر پلان کا مطلب یہ ہے کہ شہر ایک حد سے آگے نہیں پھیلے گا، کیونکہ ہمارے ہرے علاقے ختم ہوتے جا رہے ہیں، ان کو روک دیں گے شہروں کو۔ شہر بجائے ادھر جانے کے اوپر جائیں گے جو ساری دنیا میں ہے۔ اب دبئی ہے، دبئی اوپر گیا ہوا ہے، اگر دبئی پھیل جائے تو وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائے۔ جس طرح نیو یارک ہے، اب نیو یارک اوپر گیا ہوا ہے، اگر نیو یارک کو اس